हमारे चैनल से जुड़ने के लिए YouTube पर लिम्रा एजेंसी सब्सक्राइब करें। रब ने पहले सफ़े में फरमाया ज़ालिकल किताबु ला रैब फीह, यानी ये वो किताब है जिसमें कोई शक नहीं। आज दुनियादार जब किताब लिखता है तो किताब के पहले ही सफ़े पर लिखता है अगर इसमें कोई गलती हो गई तो बराए करम हमें बताएं ताकि अगली एडिशन में इसकी इस्लाह की जा सके। तमाम दुनिया के किताब लिखने वाले जब किताब लिखते हैं तो पहले ही सफ़े पर अपनी गलती का एतराफ़ कर देते हैं कि हो सकता है हमसे गलती हो जाए, लेकिन ये वो मुकद्दस कलाम है जिसके नाज़िल करने वाले ने पहले ही सफ़े पर चैलेंज कर दिया ज़ालिकल किताबु ला रैब फीह, यानी ये वो किताब है जिसमें कोई शक नहीं, शक की गुंजाइश नहीं। आज हमारे बच्चे भी स्कूल में पढ़ने जाते हैं, कॉलेज में पढ़ने जाते हैं। जब हमारे बच्चे स्कूल में पढ़ रहे होते हैं तो जो पहली क्लास में बच्चा होता है जब वो दूसरी में पहुंचता है, सेकंड क्लास में पहुंचता है तो पहली क्लास वाली किताबें उसको नहीं पढ़ाई जाती बल्कि नई किताबें पढ़ाई जाती है, वो निसाब बदल जाता है। और फिर जब वो दूसरी से तीसरी में पहुंचता है तो फिर दूसरी की किताबें तीसरे में नहीं पढ़ाई जाती बल्कि निसाब बदल दिया जाता है। ये दुनिया वालों का हिसाब है कि हर क्लास में निसाब बदल देते हैं, लेकिन अल्लाह का ये मुकद्दस कलाम है कि जिसके नाज़िल करने वाले ने क़यामत तक के लिए चैलेंज कर दिया ला तब्दील लिकलिमातिल्लाह, यानी अल्लाह के कलिमात में कोई तब्दीली नहीं होगी। अब इसे हाफिज़ कुरान पढ़ेगा तो वही कुरान होगा, आलिम दीन पढ़ेगा तो वही कुरान होगा, आम फहम मुसलमान पढ़ेगा तो वही कुरान होगा। कयामत तो आ सकती है मगर इस किताब में चेंजिंग नहीं हो सकती। इन्ना नहनु नज़्ज़लना ज़िक्रा व इन्ना लहू लहाफ़िज़ून, हमने ही कुरान को नाज़िल किया और हम ही इसकी हिफाजत करने वाले हैं। जिसकी हिफाजत रब ताला फरमाए उसे कौन बिगाड़ सकता है। और कुछ लोगों ने बिगाड़ने की कोशिश भी की लेकिन वो नाकाम रहे, इसलिए कि अल्लाह तबारक व तआला ने ये वो मुकद्दस कुरान पाक हम लोगों को अता किया है सरकार के सदके में, आका करीम के सदके में, कि हम लोग जब इसे पढ़ते हैं तो एक जो लफ्ज होता है उसमें 10 नेकी का सवाब मिलता है। अगर किसी ने अलिफ लाम मीम पढ़ दिया तो ये 3 हर्फ हुए बज़ाहिर, लेकिन मुल्ला अली कारी जो है, मुल्ला अली कारी आगे फरमाते हैं कि ये 3 हर्फ नहीं बल्कि ये 9 हर्फ है। ये उलमा बैठे हैं, इनके सामने मैं ज्यादा बताना नहीं चाहूंगा, लिहाजा एक एक लफ्ज पर जिसका इतना सवाब हो, पढ़ना भी सवाब हो, सुनना भी सवाब हो, आंखों से लगाना भी सवाब हो, हत्ता कि उसे देखना भी सवाब हो। और कुरान करीम की तिलावत से आज की इस तकरीब का आगाज हो चुका है। तो आइए बिला ताखीर अब जिक्र मुस्तफ़ा के, जिक्र खुदा के बाद जिक्र मुस्तफ़ा की तरफ चलते हैं और बहुत तेजी के साथ मेरे साथ सफर कीजिए, इसलिए कि मैं जो है आप लोगों को बहुत जल्दी ही हजरत के हवाले कर दूंगा और आपके मेहमान खतीब और शोरा के हवाले कर दूंगा। मैं आपके बीच में, मुझे पहले ही टाइट कर दिया गया है कि आपको कम वक्त लेना है, इंशाअल्लाह मैं उसका भरपूर ख्याल रखूंगा, लेकिन ये मैंने तमहीदी कलिमात इसलिए कहे ताकि माहौल बन जाए। जो लोग कुर्सी में आकर बैठ रहे हैं उनसे कोई वो नहीं है, लेकिन गुजारिश है कि पहले जगह खाली है और आप तमाम हजरात यहाँ पर आते जाए और बैठते जाए ताकि एक सिलसिला बना रहे। जो लोग बाहर खड़े हुए हैं, जो कमेटी के हजरात हैं, उनसे गुजारिश करूंगा कि वो लोगों को यहाँ पर भेजते रहे ताकि जल्दी से ये मजमा भर जाए और हमारे उलमाए इकराम जो वहाँ पर बैठे हुए हैं वो ये ना समझे कि अभी तो लोग वहाँ पर नहीं आए तो लिहाजा जलसा शुरू नहीं हुआ। ऐसा नहीं है, जलसे में लोग आ रहे हैं और इंशाअल्लाह जलसा भी आगे की तरफ बढ़ रहा है। अब आइए बिला ताकीर जो लोग नाते करीम, नाते नबी सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम सुनना चाहते हैं वो हाथों को उठा दें, सब लोग उठा दें, आका करीम को हाजिर नाजिर जान के हाथ उठा दे और ये इरादा करें कि इंशाअल्लाह रहमान हम नात सुनेंगे भी, लेकिन नात सुनने का जो अदब होगा इंशाअल्लाह उसको भी मलहूज रखेंगे। जो लोग नंगे सर हैं उनसे गुजारिश करूंगा कि अपने अपने सरों को ढके, अदब से आओ, अदब से बैठो, अदब करो, ये अदब की जा है। ये ऐसी वैसी महफिल नहीं, महफिल जिक्र सरवर अंबिया है। और जो लोग जो नंगे सर बैठे हुए हैं उनसे गुजारिश कर रहा हूँ कि बाढ़ आई हो तो दरिया नहीं अच्छा लगता, तूफान आया हो तो समंदर नहीं अच्छा लगता, और तुम तो बशर हो, सर ढाक लो अपना यारो, मुझको तो पेड़ भी नहीं नंगा अच्छा लगता। अल्लाह रसूल का कलाम सुनने के लिए बाद अब बैठ जाइए, अदब गाहे ज़ेरे आसमां अज़ अर्श नाज़ुकर नफस गुम कर दामी आयत जुनैदो बायज़ीद जा। तो अब आइए बिला ताखीर अपने आप को आपके हवाले और आप अपने आप को मेरे हवाले कर दीजिए, इसलिए कि मैं अब गौसे पाक के जलसे में नबी की तारीफ करने लगा हूँ। जो लोग सुनने में इत्तेफाक रखते हैं वो बोले सुभान अल्लाह।
ساری فیلڈنگ ادھر نہ جمائے ادھر بھی آتے جائے تاکہ سامنے رہے. یہ کہہ رہا ہوں کہ تیری نسبت سے ہے توقیر میری لوگوں میں. ہماری کیا اوقات ہے. اللہ تعالیٰ جس کو چاہتا ہے اپنا ذکر سنانے کے لیے اور سننے کے لیے منتخب کر لیتا ہے. اس میں ہمارا کوئی کمال نہیں, کمال اس کا ہے جس نے ہمیں چن لیا ہے. بس ہمارا تو عقیدہ یہی ہے. اور میں تو یوں کہتا ہوں کہ ہم لوگوں کے اوپر اللہ تعالیٰ کا خاص فیضان ہے, ورنہ اس کو نوکروں کی کمی نہیں, وہ جسے چاہتا ہے چن لیتا ہے. اور آپ کے اوپر بھی اللہ کا احسان ہے کہ آج غوث الورا کانفرنس میں بیٹھے ہوئے ہیں. آپ سننے کے لیے منتخب ہیں, ہم سنانے کے لیے منتخب ہیں. یہ فیضان غوث الورا ہے. لہٰذا میں آگے بڑھ رہا ہوں یہ کہتے ہوئے کہ تیری نسبت سے ہے توقیر میری لوگوں میں. بولیے سبحان اللہ. کوئی بات نہیں کم ہے لیکن بہت دم ہے. تیری نسبت سے ہے توقیر میری لوگوں میں. تیری نسبت سے ہے توقیر میری لوگوں میں. تو جو الگ تو میری ذات میں رکھا کیا ہے. آپ تمامی حضرات یہاں پر بیٹھے ہوئے ہیں, آپ نہ جانے کہاں کہاں سے آئے ہوں گے. بہت دور سے علماء اکرام تشریف فرما ہے. یہاں پہ حضرت علامہ مولانا محمد حسین صاحب مصباحی فیضان حضرت محبوب الہی لے کر کے یہاں پہ رونق افروز ہو چکے ہیں. اور تمام یہ ہمارے جاننے پہچاننے والے تمام مسجد و مدرسے کے طلبہ اساتذہ تلامذہ تشریف فرما ہے. یہ لوگ اگر سبحان اللہ کہیں گے تو پھر آپ لوگ بھی کہیں گے سبحان اللہ. حاجی صاحب قاری صاحب صدارت کر رہے ہیں. انشاءاللہ میں آگے کے جملے پڑھ رہا ہوں یہ کہتے ہوئے کہ تیری نسبت سے ہے توقیر میری لوگوں میں. تیری نسبت سے ہے توقیر میری لوگوں میں. تو جو الگ تو میری ذات میں رکھا کیا ہے. آؤ آؤ مدینے کے فقیروں سے ملو. آؤ آؤ مدینے کے فقیروں سے ملو. ارے بادشاہوں کی ملاقات میں رکھا کیا ہے. بادشاہوں کی ملاقات میں رکھا کیا ہے. تیری نسبت سے ہے توقیر میری لوگوں میں. تو جو الگ تو میری ذات میں رکھا کیا ہے. آؤ آؤ مدینے کے فقیروں سے ملو. آؤ آؤ مدینے کے فقیروں سے ملو. بادشاہوں کی ملاقات میں رکھا کیا ہے. بہر کے انہی الفاظوں کے ساتھ اب نعتیہ کلام پیش کرنے کے لیے میں دعوت سخن دینے جا رہا ہوں. حضرت حافظ اصطفیٰ رضا صاحب وہ مائک پر تشریف لا رہے ہیں اور نعت خوانی پیش کریں گے انشاءاللہ یہی کہتے ہوئے کہ غلامان شہ بدھا اسیر غم نہیں ہوتے, نبی کے چاہنے والے کسی سے کم نہیں ہوتے. کہ وہاں کیا جو تو کرم ہے, کہ وہاں کیا جو تو کرم ہے. وہاں کیا جو تو کرم ہے. شگبت ہوا تیرا وہاں کیا جو تو کرم ہے. شگبت ہوا تیرا وہاں کیا جو تو کرم ہے. شگبت ہوا تیرا وہاں کیا جو تو کرم ہے. شگبت ہوا تیرا وہاں کیا جو تو کرم ہے. شگبت ہوا تیرا نہیں سنتا نہیں سنتا نہیں سنتا ہی نہیں مانگا گننے والا تیرا نہیں سنتا ہی نہیں مانگا گننے والا تیرا. اور یہ بھی شعر سماعت فرمائیں. میرے اعلیٰ حضرت کیا فرماتے ہیں کہ میں تو مالک ہی کہوں گا, میں تو مالک ہی کہوں گا کہ وہ مالک کے حبیب. میں تو مالک ہی کہوں گا, میں تو مالک ہی کہوں گا کہ وہ مالک کے حبیب. یعنی محبوب یعنی محبوب وہ محب میں گئے نہیں میرا تیرا. یعنی محبوب وہ محب میں گئے نہیں میرا تیرا. وہاں کیا جو دو کرم ہے. شگبت ہوا تیرا نہیں سنتا ہی نہیں مانگا گننے والا تیرا. اور فرش بارا لیں گے تیری شوقت کا, فرش بارا لیں گے
فرش والے تیری شوکت کا علو کیا جانے گے خسروا عرش پہ اڑتا ہے فرشتہ تیرا خسروا عرش پہ اڑتا ہے فرشتہ تیرا وہاں کیا چوبو دو کرم بھگے سگے بتوہارا تیرا نہیں سنتا ہی نہیں مانگا گنے والا تیرا. اور مقطع تمام علماء کرام کی دعاؤں کا سہارا لیتا پہنچا رہا ہوں. سماعت فرمائے ایک بار پورا ملک بول دیجئے سبحان اللہ. مقطع سماعت فرمائے کہ وہاں کیا چوبو دو کرم بھگے سگے بتوہارا تیرا وہاں کیا چوبو دو کرم بھگے سگے بتوہارا تیرا تیری سرکار میں لگتا ہے تیری سرکار میں لگتا ہے رضا مصغر کو شفیع تیری سرکار میں لگتا ہے رضا مصغر کو شفیع جو میرا فغیر لگا بلا بیٹا تیرا جو میرا فغیر لگا بلا بیٹا تیرا وہاں کیا چوبو دو کرم بھگے سگے بتوہارا تیرا نہیں سنتا ہی نہیں مانگا گنے والا تیرا. ہمارے چینل سے جڑنے کے لیے YouTube پر لمرا ایجنسی سبسکرائب کریں.